अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं हारून फरहाद और अपने डिजिटल चैनल हाइलाइट्स बाय हारून पर आपको खुशामदीद कहूँगा। नाजरीन, बिलावल भुट्टो साहब ने डिफरेंट जलसे आम से खिताब किया है और इन्होंने बेसिकली दो जगहों पर जलसा किया और काफ़ी भरपूर तरीके से अपनी पॉलिटिकल कैंपेन को जारी रखे हुए हैं और बहुत बड़े बड़े जलसे कर रहे हैं। अभी रिसेंटली इन्होंने खैरपुर में जलसा किया है, वहाँ पर इन्होंने जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है उसको निशाने पर रखा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जो बल्ले का निशान छिन गया है उसके ऊपर भी उन्होंने बात की। तो सियासी मुखालफिन को आड़े हाथों लिया है उन्होंने। तो उन्होंने क्या बातें की हैं वो आपके साथ हम इस वीडियो में शेयर करेंगे और साथ ही साथ मुस्लिम लीग नून के दो बड़े सीनियर रहनुमा वो आपस में लड़ पड़े हैं। पहले तो जब से ये टिकट्स का मामला शुरू हुआ है तो जो सियासी कायदीन हैं उनके दरमियान आपस में झगड़े शुरू हो गए हैं। हल्के में इलेक्शन लड़ने के हवाले से, कागजात नामजदगी जमा करवाने के हवाले से लड़ाइयाँ चल रही हैं। तो अब तो सारा कुछ हो गया, मामला सबके एक्सेप्ट भी हो गए, कुछ के रिजेक्ट हो गए। तो अब ये लड़ाइयाँ की चल रही हैं जी। जो एहसन इकबाल साहब हैं उन्होंने नारोवाल में कॉर्नर मीटिंग की है और वहाँ पर उन्होंने दानियाल अजीज़ को तनकीद का निशाना बनाया और काफ़ी संगीन किस्म के इल्ज़ामात उनके ऊपर लगाए हैं। तो उन्होंने क्या कहा तो उस बारे में हम आपके साथ इस वीडियो में मामला जो है वो शेयर करेंगे और दानियाल अजीज़ ने भी अपना रद्द-ए-अमल इसके ऊपर दिया है। उन्होंने भी एहसन इकबाल को इवन के हरजाने का नोटिस तक बात पहुँच गई है। उन्होंने उनको कहा है कि जी वो अगर अपने अल्फाज वापस नहीं लेते तो उनको हरजाने का नोटिस वो भेज देंगे। तो ये मामले सारा चल रहा है। तो वीडियो का बाकायदा आगाज़ करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस की जो अपडेट्स हैं वो आप तक मौसूल हो सकें। तो जी सबसे पहले बात कर लेते हैं जी नून लीग के जो दो बंदे आपस में लड़ पड़े हैं। तो मामला कुछ यूँ है कि एहसन इकबाल ने दानियाल अजीज़ को अंदरूनी तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हामी करार दे दिया है और उन्होंने कहा है कि दानियाल अजीज़ अंदरूनी तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की के टिकट की दौड़ में थे और क़यादत को उन पर एतबार नहीं था। एहसन इकबाल ने कहा कि पार्टी की क़यादत 2013 के इंतखाबात में दानियाल अजीज़ को टिकट देने के हक़ में नहीं थी, लेकिन मैंने दानियाल अजीज़ के लिए 20 मिनट दलाइल दिए और वफादारी की ज़मानत भी दी। उन्होंने मज़ीद कहा कि दानियाल अजीज़ ने मुस्लिम नून पर महंगाई का इल्ज़ाम लगाया और मुझे इसका जिम्मेदार करार दिया, हालांकि महंगाई तो PTI के IMF प्रोग्राम की वजह से हुई थी। तो बेसिकली दानियाल अजीज़ ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी थी जिसमें उन्होंने कहा था कि जो महंगाई हो रही है मौजूदा उसमें एहसन इकबाल साहब का रोल है क्योंकि वो मिनिस्टर ऑफ प्लानिंग थे। तो उन पे ऊपर सारा इल्ज़ाम लगा दिया गया कि जी महंगाई सारी इनकी वजह से हुई है। तो उन्होंने मज़ीद कहा कि दानियाल अजीज़ ने PTI को खुश करने के लिए हमारे खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसका भी मैंने जिक्र किया कि उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी जब नून लीग की हुकूमत थी तो काफ़ी हालात ख़राब थे, महंगाई बहुत अरूज पे थी। तो उस तनाज़ुर में जो दानियाल अजीज़ साहब थे उन्होंने इल्ज़ामात की बौछार कर दी थी एहसन इकबाल साहब के ऊपर। उन्होंने मज़ीद कहा कि दानियाल अजीज़ मेरे खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और सोशल मीडिया पर मुहिम चलाते हैं। एहसन इकबाल साहब ने एक इल्ज़ाम आयद किया है कि दानियाल अजीज़ अंदरूनी तौर पर PTI के टिकट की दौड़ में थे लेकिन PTI ने घास नहीं डाली। तो आखिरी डोज टिकट लेने पहुंच गए और इसी चक्कर में टिकट के लिए दरख्वास्त भी नहीं दी थी। तो बेसिकली एहसन इकबाल ने दानियाल अजीज़ के ऊपर एक इल्ज़ाम आयद कर दिया है सिरे से कि दानियाल अजीज़ जो हैं वो PTI का टिकट लेने के लिए इंटरेस्टेड थे एज़ कम्पेयर टू पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, क्योंकि मुस्लिम नून की मकबूलियत के हवाले से काफ़ी अनसर्टेनिटी है पंजाब के अंदर, देखना है कि क्या बनेगा इनका। तो जो जिन्होंने टिकट होल्डर्स हैं उनका अपने हल्कों में जाना मुश्किल हुआ है। लोग सवाल करते हैं कि जी ये आप लोगों ने क्या परफॉर्मेंस दी है। तो इस ये जो इनका हल्का था एहसन इकबाल साहब का, अब दानियाल अजीज़ साहब उस हल्के से इलेक्शन लड़ने में इंटरेस्टेड थे तो पार्टी ने एज़ यूजुअल एहसन इकबाल साहब को प्रायोरिटी दी क्योंकि ये नवाज शरीफ साहब के काफ़ी करीब हैं और नवाज शरीफ साहब भी काफ़ी इनको पसंद करते हैं। तो इसलिए इनका इन्फ्लुएंस पार्टी में ज़्यादा है टॉप टियर लीडरशिप के अंदर। तो इसलिए नवाज शरीफ साहब ने इनको चूज़ किया नारोवाल से इलेक्शन लड़ने के लिए। तो अब मामला ये है कि जी जो दानियाल अजीज़ हैं उन्होंने भी एहसन इकबाल को जवाब दिया है। उन्होंने बेसिकली शक्करगढ़ के अंदर मीडिया से गुफ्तगू की। उसमें उन्होंने कहा कि बेबुनियाद इल्ज़ाम लगाने पर पार्टी के सेक्रेटरी जनरल एहसन इकबाल को उन्होंने हट जाने का नोटिस भेजने का ऐलान कर दिया है। और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि मैं कोई अड्डे नहीं चलाता, ना ट्रांसपोर्ट का कभी काम किया है। दानियाल अजीज़ ने मजीद कहा कि एहसन इकबाल साबित करें कि मैंने PTI का टिकट अप्लाई किया था, सोशल मीडिया पर किरदार कशी कैसे कर सकता हूँ, मेरा अकाउंट अरसे से इनएक्टिव है। उन्होंने कहा जी मेरा जो कोई सोशल मीडिया जो अकाउंट है वो तो इनएक्टिव है, तो मैं किस तरह नून लीग की किरदार कशी कर सकता हूँ या एहसन इकबाल की किरदार कशी कर सकता हूँ। दानियाल अजीज़ ने कहा कि मेरे साथ मुख्तलिफ पार्टियों ने रब्ता करने की कोशिश की है लेकिन मैंने उन सबको इनकार कर दिया
اور انہوں نے کہا کہ میرے جاری سوئی گیس کے منصوبوں کو کس نے روکا؟ احسن اقبال نے لوٹے ختم نہیں کیے، لوٹوں کی فیکٹری لگائی ہے. تو انہوں نے بھی ان کے اوپر الزام لگا دیا، اور ان کا کہنا تھا کہ میرے خلاف نوٹس جاری کرنے پر احسن اقبال نے قیادت کو مجبور کیا. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی احسن اقبال صاحب نے جو نون لیگ کی جو قیادت ہے اس کو انفلوئنس کیا اور ان کے خلاف ایکشن لینے کا کہا، جس کی وجہ سے جو احسن اقبال صاحب ہیں انہوں نے ناروا سے الیکشن لڑنے کے لیے ٹکٹ حاصل کر لیا، جبکہ دانیال عزیز صاحب محروم ہو گئے. اور احسن اقبال نے بھی ان کے اوپر الزام لگایا تھا کہ جی یہ پی ٹی آئی کا ٹکٹ لینے کے اندر زیادہ انٹرسٹڈ تھے ایز کمپیئر ٹو پی ایم ایل این. تو یہ اب انسانوں کی آپس میں لڑائی چل رہی ہے. اسی طرح ہم نے دیکھا تھا کہ ایاز صادق صاحب اور شیخ روہیل اصغر صاحب کے درمیان بھی ایک معاملہ ہوا تھا کہ جی ان کی بھی آپس میں نہیں بن رہی تھی، دونوں ہی ایک ہی حلقے سے الیکشن لڑنا چاہ رہے تھے، لیکن پھر بھی وہ پارٹی نے میٹر ریزالو کر دیا تھا. اور امید کرتے ہیں کہ یہ ان دونوں کا جو میٹر ہے وہ بھی آپس میں ریزالو ہو جائے گا، اور یہ جو ہرجانے کی نوٹس کی باتیں ہو رہی ہیں اس تک شاید نوبت نہیں جائے گی. اچھا جی، دوسرا معاملہ، بلاول بھٹو صاحب نے خیرپور میں ایک بہت بڑا جلسہ کیا ہے اور عوامی رابطہ مہم ان کی بیسیکلی چل رہی ہے. تو انہوں نے پاکستان مسلم نون کے اوپر کافی تنقید کی اور پاکستان تحریک انصاف کو بھی نشانہ بنایا ہے. تو انہوں نے کہا کہ جی 8 فروری کو دنیا کی کوئی طاقت جیلوں کا راستہ نہیں روک سکتی. اور چیئرمین پی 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 نے کہا کہ جیلہ وزیر اعلیٰ سندھ ہوگا اور جیلہ ہی وزیر اعظم ہوگا. انہوں نے مزید کہا کہ موقع ملا تو تنخواہیں ڈبل کر کے دکھائیں گے، پاکستانی عوام پیپلز پارٹی کی حکومت بنوائیں، 300 یونٹ بجلی فری دوں گا. انہوں نے یہ تک کہہ دیا جی کہ بجلی جو ہے وہ میں فری دے دوں گا اور تنخواہیں بھی لوگوں کی ڈبل ہو جائیں گی. تو دیگر جماعتوں کے پاس نہ کوئی منشور ہے اور نہ ہی کوئی نظریہ ہے. ہم حکومت بنانے جا رہے ہیں، عوامی راج قائم کرنے جا رہے ہیں. نون لیگ والے کہتے ہیں کہ پیسہ نہیں ہے، میں کہتا ہوں کہ پیسہ ہے، تم نے اس کو چوری کیا، لیں جی. تو بلاول صاحب نے نون لیگ کے اوپر الزام لگا دیا کہ جی آپ نے پیسہ چوری کر دیا، جو ٹیکس پاکستانی عوام پے کرتی ہے وہ انہوں نے الزام لگایا ہے کہ جی نون لیگ نے چوری کر لیا ہے. این ایف سی ایوارڈ کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی کہ نون لیگ جو ہے وہ سارا پیسہ پنجاب پہ لگا دیتی ہے، باقی صوبوں کو اگنور کر دیا جاتا ہے. انہوں نے کہا کہ جی ہم 17 وزارتیں ختم کریں گے جن پر 300 ارب خرچ ہو رہے ہیں، غریب خواتین کو بلا سود قرضے دیں گے. انہوں نے کہا کہ آپ میری حکومت بنائیں، اشرافیہ کی سبسڈی کو ختم کر دیں گے. الیکشن میں صرف 2 جماعتیں ہیں، ایک پیپلز پارٹی اور دوسری مسلم لیگ نون. آپ میرا 10 نکاتی ایجنڈا گھر گھر لے کر جائیں، اگر ہمارے امیدواروں سے کوئی غلطی ہوئی ہے تو ان کو میری خاطر معاف کر دیں. تو یہ ساری ڈسکشن انہوں نے کی ہے. بلاول بھٹو صاحب نے پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے بھی بات کی کہ اب صرف پولیٹیکل پروسیس کے اندر صرف 2 ہی بڑی جماعتیں رہ گئی ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی. تو 8 فروری کو دیکھنا پڑے گا جی کہ کیا بنتا ہے، کہ کس کا پلڑا بھاری رہے گا، کون زیادہ جو عوام ہے اس کو لبھائے گا اپنی ان سیاسی بیانات کی وجہ سے. تو اب آج مسلم نون کا بھی ایک جلسہ ہے اوکاڑا کے اندر. مریم نواز صاحبہ اس جلسے عام سے خطاب کریں گی، اور مسلم نون نے بھی اب باقاعدہ طور پر جب سے نواز صاحب آئے ہیں اس طرح کے جلسے بھی وہ نہیں کر رہے تھے، لیکن آج ان کا ایک جلسہ ہے اوکاڑا کے اندر جس سے مریم نواز خطاب کریں گی. تو دیکھنا پڑے گا جی وہ کیا وہاں پہ اسٹیٹمنٹ دیتی ہیں. اوبیسلی پاکستان تحریک انصاف کے خلاف اور عدلیہ کے خلاف ہی تنقید ہوگی زیادہ تر. تو دیکھنا پڑے گا کہ کیا وہ باتیں کرتی ہیں وہاں پہ. تو پاکستان تحریک انصاف تو ان کی تقریر کا مین فوکس ہی رہے گی، اوبیس کہ وہ اپوزیشن ہے ان کی. تو اب یہ دیکھتے ہیں کہ جی کتنا کو بڑا جلسہ کرتے ہیں وہاں پہ اور کیا صورتحال بنتی ہے. تو اپنی اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات کریں گے، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.